अपोजिशन एनआरओ चाहती है, इन्होंने लिखकर भेजा कि नैब कवानीन से मनी लॉन्ड्रिंग निकाल दें। अपने नजरिए से पीछे हट गया तो पार्टी खत्म हो जाएगी। वजीर आजम इमरान खान का पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब, कहा शहबाज शरीफ और बिलावल 2 साल से हुकूमत खत्म करने के पीछे लगे हैं। ये सिर्फ अपना माल बचाना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि हमारे केस खत्म हो जाएं। हमने इनका कोई केस नहीं बनाया, इन पर केस साबका हुकूमतों ने बनाए हैं। पार्लियामेंट में हिमायत, पार्लियामेंट के बाहर मुखालफत। बिलावल भुट्टो कहते हैं किसी एनआरओ में दिलचस्पी नहीं रखते। एफएटीएफ के नाम पर हुकूमत को गैर जरूरी ताकतवर नहीं बनने देंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी अदालतों में जवाब दे रही हैं। इमरान खान अपने तमाम साथियों का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। वजीर आजम ने खुद एनआरओ लिया, मावनीन और मुशीरों को दिलवाया। मालम जब्बा, बीआरटी, चीनी, आटा चोरी पर एनआरओ दिलवा दिया गया। पीपी चेयरमैन ने हुकूमत पर कुलभूषण को एनआरओ देने का इल्जाम लगा दिया। बोले हुकूमत ने एनआरओ के बजाय केआरओ पेश किया। इमरान खान को कश्मीर का सफीर बनना था, कुलभूषण का वकील बन गया। सरे महल कैसे बना, सुएज अकाउंट में पैसा कैसे आ गया, ओमनी कैसे बना, मनी लॉन्ड्रिंग किसने की। शिबली फराज का बिलावल भुट्टो से सवाल, कहा बिलावल का इखलाकी जवाज नहीं बनता कि वो करप्शन पर बात करें। जरदारी खाता है, खिलाता है। नवाज शरीफ खाता भी है और लगाता भी है। इमरान खान खाता है और ना खाने देता है। मुराद सईद ने कहा इनका कच्चा छट्टा खुलकर कौम के सामने आ गया। पहले जबानी अब तहरीरी तौर पर एनआरओ प्लस मांगते रहे। अपनी 7 नस्लों का हिसाब दूंगा, बिलावल भी दें। शहजाद अकबर का चैलेंज, बिलावल पार्लियामेंट में आए, बात करें, मैं वसीयत लाऊंगा। बिलावल भी चेयरमैनशिप की वसीयत साथ लाएं। नैब की गिरफ्तारी और जमानत के कानून पर कंफ्यूजन फैलाई गई। प्रैक्टिस में खराबी हो सकती है, नैब कानून में खराबी नहीं। दहशतगर्दों की माली मुआवनत करने वालों के खिलाफ सख्त कवानीन मुतारिफ। सेनेट और कौमी असम्बली ने इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल मंजूर कर लिया। मुश्तबा दहशतगर्दों की फहरिस्त शेड्यूल 4 में शामिल अफराद के असलहा लाइसेंस मनसूख होंगे। ऐसे अफराद को कोई शख्स या इदारा कर्ज नहीं देगा। कर्ज देने वाले इदारे पर 5 करोड़ रुपए जुर्माना होगा। कलअदम तंजीम या उसके नुमाइंदे की तमाम मनकूला और गैर मनकूला जायदाद फौरी मुंजमद की जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल तरमीमी बिल भी मंजूर कर लिया गया। हुकूमत ने 180 दिन लापता करने का बिल वापस ले लिया। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं इतना खौफनाक बिल अपनी जिंदगी में नहीं देखा। भारत जो मकबूजा कश्मीर में कर रहा है उससे भी खौफनाक था। उठाने का फैसला करने वाले कमेटी में हसास इदारे के ऑफिसर शामिल थे। मैंने पूछा ये बिल किसने बनाया तो जवाब नहीं मिला। भारत पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में धकेलने की कोशिश कर रहा है। सेनेट अरकान ने बिल मंजूर करके भारतीय अज़ाइम खाक में मिला दिए। तरमीमी बिल की मंजूरी पर शाह महमूद कुरैशी का सियासी जमातों से इजहार तशक्कुर। कहते हैं कुलभूषण यादव को ऑर्डिनेंस के जरिए कोई रियायत नहीं दी गई, वो कैद में है। उसको जो सजा दी गई उसमें कोई तखफीफ नहीं हुई। वो मुल्क छोड़कर नहीं गया और ना ही हमारा ऐसा कोई इरादा है कि वो रातों रात फरार हो जाए। कराची में सफाई के लिए फौज का किरदार, वजीर आजम ने समरी पर दस्तखत कर दिए। पाक फौज सफाई की निगरानी करेगी, FWO भी साथ होगी। जितने फंड्स दरकार हैं दिए जाएंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने बताया वफाकी हुकूमत कराची पर 100% तवज्जो देगी। सफाई का काम फौरी तौर पर शुरू हो जाएगा। पहले मरहले में शहर की सफाई, दूसरे में बंद नालों की सफाई की जाएगी। मेयर वसीम अख्तर ने कहा कराची के मसाइल का हल आर्टिकल 140A में है, फौरी नाफिज किया जाए। वजीर आजम की हिदायत पर चेयरमैन NGMA कराची पहुंच गए। वजीर आला सिंध से मुलाकात। ISPR का कहना है पाक फौज को अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल पर सिविल इंतजामिया की मदद के लिए तलब किया गया। मैं हाजिर हूँ ए अल्लाह, मैं हाजिर हूँ। हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा जारी। मस्जिद निमरा में खुतबा हज शेख अब्दुल्ला बिन सुलेमान ने कहा दुनिया मुश्किलात का शिकार है, मुसलमान अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लें, अच्छे अमाल और वादे पूरे करें।
بدن کی سلامتی، صحت کا خیال اور صفائی برقرار رکھنا ضروری ہے۔ اللہ نے ہر بیماری کی دوا رکھی ہے۔ حجاج کرام مزدلفہ پہنچ گئے، کھلے آسمان تلے رات گزاریں گے۔ نماز فجر کے بعد شیطان کو کنکریاں ماری جائیں گی۔ رمی کے لیے حجاج کو سینیٹائز کی ہوئی کنکریاں دی جائیں گی۔ کورونا کے پیش نظر لاکھوں کے بجائے صرف 1000 خوش قسمت حجاج اس سعادت سے فیضیاب ہو رہے ہیں۔ خانہ کعبہ اور حجر اسود کو چھونے پر پابندی، نماز و طواف کے دوران 3 فٹ کا فاصلہ رکھا گیا۔ جانوروں کی خریداری کا فائنل راؤنڈ، کراچی سمیت ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں گھمسان کرن، سب کو تگڑے جانور کی تلاش، مگر جیب نہیں دیتی ساتھ، بیوپاریوں نے موقع دیکھ کر دام بڑھا دیے۔ ای سپورٹس کے دیوانوں کے لیے بڑی خبر، گن اٹھاؤ میدان میں اتر جاؤ، پی ٹی اے نے پب جی سے پابندی ختم کر دی، گیم کمپنی کے اقدامات پر اطمینان کا اظہار۔ فواد چودھری کہتے ہیں مسائل کے حل کے لیے پاکستان کو ٹیک کمپنیز کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ شہباز گل نے ٹویٹ کیا، امید ہے اب اس گیم کو مثبت انداز میں استعمال کیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ، وزیر اعظم کے معاون خصوصی کے خلاف نااہلی کی درخواست خارج کر دی گئی۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا دوہری شہریت کے حامل افراد کی تقرری پر کوئی پابندی نہیں۔ وزیر اعظم عوام کو جواب دہ ہیں، اکیلے ریاست کا نظام نہیں چلا سکتے۔ دوہری شہریت پر وزیر اعظم کے معاونین خصوصی پر شک نہیں کیا جا سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست پر دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ تعداد کی بھی پابندی نہیں، معاونین خصوصی کا تقرر وزیر اعظم کا اختیار قرار۔ حکومت پر مشکل آئے تو اپوزیشن مشورے کرتی ہے، کتنا ساتھ دیں؟ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں حکومت کے خاتمے کے لیے اپوزیشن کو متحد ہونا ہوگا۔ سراج الحق نے کہا حکومت نے عالمی طاقتوں کی خوشی کے لیے راتوں رات اقدام کیے، کل بڑی تقریریں کرنے والی نون لیگ اور پی پی نے ساتھ دیا۔ سینیٹر فیصل جاوید نے کہا اپوزیشن کی صفوں میں بہت کنفیوژن ہے، بلاول کس اتحاد کی بات کرتے ہیں؟ فضل الرحمان کے بھائی نے اپوزیشن سے علیحدگی کا اعلان کر دیا۔ جے یو آئی اکیلے کنٹینر لے کر آئی تھی، پی پی اور نون لیگ والوں نے سیلفیاں لی اور چلے گئے۔ بھارتی نیوی کے حاضر سروس آفیسر، جاسوس اور دہشت گرد کلبھوشن یادو کا نمائندہ مقرر کرنے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت 3 اگست کو ہوگی۔ فوجی عدالت نے کلبھوشن کو جاسوسی کے الزام میں سزائے موت سنا رکھی ہے۔ 17 جولائی 2019 کو عالمی عدالت انصاف نے پاکستان کو فیصلے پر نظر ثانی کا حکم دیا تھا۔ درگاہ عالیہ گولرہ شریف کے سجادہ نشین پیر سیدنا شاہ عبدالحق گیلانی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں ہزاروں افراد کی شرکت۔ آپ کی عمر 94 برس تھی۔ مہر علی شاہ گیلانی کے پوتے اور پیر سید غلام محی الدین گیلانی المعروف بابا جی کے صاحبزادے تھے۔ یہ ہوائی فیملی کی جانب سے پیر سیدنا شاہ عبدالحق گیلانی کے انتقال پر گہرے رنج اور غم کا اظہار۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت کوارڈینیشن کمیٹی ہاؤسنگ، کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کا اجلاس، ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آف پاکستان کے نمائندگان کی شرکت۔ حکومتی امارات آسانیاں فراہم کرنے پر وزیر اعظم کو خراج تحسین۔ عمران خان کی تمام چیف سیکرٹریز کو سہولتوں میں رکاوٹیں کھڑے کرنے والوں کے خلاف ایکشن کی ہدایت۔ توشہ خانہ سے تحفے میں ملی گاڑیاں لینے پر دائر کرپشن ریفرنس، نیب کا آصف زرداری اور نواز شریف کی گاڑیاں قبضے میں لینے کا فیصلہ۔ نیب نے آصف زرداری کی 3 گاڑیوں کی ملکیت منجمد کر دی، 2 BMW اور 1 لیکسس شامل، نواز شریف کی مرسیڈیز کی ملکیت بھی منجمد۔ خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کی ضمانت منسوخی کے لیے نیب نے نظر ثانی کی اپیل تیار کر لی۔ چیئرمین نیب کی منظوری کے بعد اپیل سپریم کورٹ میں دائر کی جائے گی۔ فضول درخواستیں دائر کرنے کی حوصلہ شکنی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے صدر عارف الوی کو عہدے سے ہٹانے کی درخواست غلاظت قرار دے دی، درخواست گزار کو 10,000 روپے جرمانہ کر دیا۔ این سی او سی نے کورونا کی وبا کا بھرپور مقابلہ کیا، صدر مملکت عارف الوی کہتے ہیں قوم کی جانب سے ہیلتھ گائیڈ لائنز پر عمل درآمد قابل ستائش ہے۔
मुल्क में कोरोना के मरीजों में कमी, 24 घंटे के दौरान 1144 केसेस रिपोर्ट हुए, 32 अफराद लुक़मा अजल बने। ब्रिटिश एयरवेज का लंदन से पाकिस्तान के लिए परवाजों की बहाली का ऐलान। इस्लामाबाद और लंदन के दरमियान हफ्ते में 3 परवाजें चलाई जाएंगी। पहली फ्लाइट 14 अगस्त को इस्लामाबाद पहुंचेगी। बरतानवी हाई कमिश्नर कहते हैं फ्लाइट्स का आगाज दोनों ममालिक में मजबूत ताल्लुकात की मिसाल है। डोनाल्ड ट्रंप ने सदारती इंतखाबात मुलतवी करने का मुतालबा कर दिया। अपोजिशन की पोस्टल बैलेट की तजवीज़ मुस्तरद, कहते हैं संगीन धांधली का खदशा है। अमेरिका के लिए शर्मिंदगी होगी जब तक लोग वोटिंग में भरपूर शिरकत ना कर सकें, इलेक्शन मौखर किए जाएं। नसीम शाह और शाहीन आफरीदी जैसे बॉलर्स का टीम में होना हमारी खुशकिस्मती है। कौमी टेस्ट टीम के कप्तान अजहर अली कहते हैं कोरोना के बाद ग्राउंड में वापसी एक चैलेंज है। मोहम्मद आमिर का दूसरा कोरोना टेस्ट भी मनफी आ गया। फास्ट बॉलर ने स्क्वाड को ज्वाइन कर लिया। हारिस रऊफ रवां हफ्ते इंग्लैंड रवाना होंगे। और पाकिस्तान में 1 ग्राम सोने की कीमत 10,504 रुपए 41 पैसे हो गई। 1 मिलीग्राम सोना 10 रुपए 50 पैसे का हो गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में 1 मिलीग्राम सोने की कीमत 23 फिल्स हो गई। अस्सलाम वालेकुम, मेरा वाई न्यूज़ के साथ मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की डिटेल इस ब्रेक के बाद।